been enough? So you see, the human history is full of pain, and it is full of pain even for me today. And मतलब in the last 2-3 years, पिछली मरतबा मैंने यहीं किसी फोरम पे गुफ्तगू की तो मुझे किसी ने कहा कि स्टीवन पिंकर की किताब पढ़ो, बेटर एंजल्स ऑफ आवर फ्यूचर. उसने ये हिसाब लगाया, एंड विच इज़ ट्रू. वो किताब पढ़कर भी मुझे एहसास हुआ कि डेथ्स इन नंबर्स एंड प्रोपोर्शंस आर रिड्यूसिंग. से जो 20वीं सदी में थी, 19वीं सदी में थी और 20वीं सदी में थी, वो पिछले 50, 60, 70 साल में कम भी हुई हैं. तो देयर इज़ अ गुड एफिकेसी ऑफ द यूनाइटेड नेशंस एंड इंटरनेशनल ऑर्डर. कुछ फ़र्क पड़ा है, मगर नॉट इनफ कि मेरा और आपका दर्द जो है वो हैंडल हो जाए. अच्छा जी, मैं ये जो गुफ्तगू आपसे कर रहा था, इसके अंदर मैंने सारी चीज़ें गिना दी और दूसरी जंग अजीम के बाद की भी सारी चीज़ें आपको गिना दी कि फ़ारिस की जंगें हुई, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, आपने नेपाल के ज़रिए भी ग्रीन भी ख़त्म कर दी वहाँ पर. फिर जनाब साउथ अमेरिका में जो जंगें हो रही हैं, जिसका सर पैर मेरी और आपकी समझ में नहीं आता कि क्यों हो रही हैं. कई मरतबा हम न्यूक्लियर डेवस्टेशन से एक्सीडेंटली बच गए हैं, न्यूक्लियर एक्सीडेंट से एक्सीडेंटली बच गए हैं. कोई 10, 12, 15 इंसिडेंट्स ऐसे भी हैं. तो लिहाजा दुनिया को अगर होश नहीं आ रहा, इस वक्त यूनाइटेड नेशंस का भी आप कैफियत देखें कि वेस्टेड इंटरेस्ट वीटो वॉर्स, cessation of wars or allow wars to happen. हमने तमाशा देखा, मगर यूनाइटेड नेशंस का एक और फ़ायदा हुआ क्योंकि एक जान कहीं भी जाए. ये मेरा कुरान है जो ये कहता है कि अगर एक इंसान मारा जाए तो सारी इंसानियत मारी गई. इसमें मज़हब नहीं, मुसलमान का जिक्र नहीं है, ना ईसाई का है, ना किसी का. एक इंसान मारा जाए तो सारी इंसानियत मारी गई का क़िताल हुआ, और अगर एक इंसान बचा लिया तो सारी इंसानियत बचा ली. और मैं ये समझता हूँ कि जो मॉरल एंकर निकल गया, यानी आई एम नॉट अ प्रोपोनेंट ऑफ पुशिंग अ रिलीजियस फर्वर इनटू एनी डिस्कशन, मगर मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो मसीहियत का भी मॉरल एंकर था, उसके अंदर भी इंसानी जान की एक कीमत थी. मगर यूरोप अपने इर्तिक़ा की वजह से और अपने रेनेसांस के दौरान जो जंगें चर्च के साथ हुई, तो उसने एक सेकुलरिटी इस्टेब्लिश कर ली. और मैंने ये देखा कि उसका मुतबादिल ह्यूमैनिटेरियन एंकर इतना वाज़ेह नहीं हुआ कि वो इंटरनेशनल डिसीशंस पर असर कर सके. अब मैं आपसे कहता हूँ, आज हमें ज़रूरत का एहसास मज़ीद बढ़ गया. हमेशा ज़रूरत का एहसास रहा, आज कोई अनोखी बात नहीं है. गाज़ा के एतबार से चैलेंज हुआ, फोबियास के एतबार से चैलेंज हुआ, सोशल मीडिया के एतबार से चैलेंज हुआ, नैरेटिव के एतबार से चैलेंज हुआ. पहले हम बड़ी आसानी से वेस्टर्न नैरेटिव समझ लिया करते थे और पढ़ लिया करते थे, और आसानी से समझ में आ जाता था कि ये नैरेटिव है, इसी पर चलते रहो. फिर हमें एहसास हुआ कि नहीं, गलती हुई है वेस्टर्न मीडिया में भी. वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन इज़ वन एग्जाम्पल, जो बड़ी अच्छी एग्जाम्पल है. नुकसानदेह क़िताल, सत्यानाश हो गया कौमों का. अफ़गानिस्तान में क्यों जंगें होती रहीं, मुझे और आपको नहीं मालूम. अल्टीमेटली वहाँ दहशतगर्द आ गए. आजकल पाकिस्तान भी परेशान. जंगें होती रही ना. कभी ये कहा गया कि रूस का आना तो बड़ा ही ख़तरनाक है भाई, फिर ये हुआ कि अमेरिका का रहना भी बड़ा ख़तरनाक है, वहाँ जंगें शुरू हो गई. वी क्रिएटेड दहशतगर्दी देयर. तो आई डोंट थिंक कि वॉर जो है वो, मिसाल के तौर पर इस वक्त जो गाज़ा में हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं जो बाकी फ़लस्तीनी पॉपुलेशन है वो कहेगी भाई गिव अप एनी स्ट्रगल फॉर पैलेस्टाइन. टुडे वी हैव अंडरस्टूड दैट फोर्स इज माइटी, गिव अप ऑल दी स्ट्रगल्स एंड कम टू पीस. एक ये सिनारियो है, और ये सिनारियो है कि द स्ट्रगल विल कंटिन्यू. मैं मिसाल देता हूँ इंसानी फितरत की, कि यहूदियों का स्ट्रगल सेंचुरी से कंटिन्यू हो रहा है, डिस्पाइट द फैक्ट कि 6 मिलियन वर किल्ड. हाउ शेमफुल फॉर ह्यूमैनिटी कि जानबूझकर जनाब उनको गैस चैम्बर्स में डालकर उनको मारा गया. हाउ शेमफुल. बट उनके रिजॉल्व का, चाहे मिसप्लेस रिजॉल्व हो, है उसमें कोई कसर आई. Why can't this be an important lesson for humanity? Why you can't do this? It will be a vicious cycle which will continue. अच्छा, जब अगर आप इस एग्रीमेंट पर आ जाएं तो किसी के साथ भी बहस कर लें. मैं समझता हूँ दिस फोरम इज़ वेरी गुड कि यहाँ पर कम से कम डिबेट हो, ऑल पॉइंट्स ऑफ व्यू आर प्रेजेंटेड है. एंड मैं आपको मिसाल देता हूँ,
کہ میں نے ایک ڈپلومیٹ سے پچھلے دنوں پوچھا کہ تمہارے ملک نے کیوں سیز فائر کے خلاف ووٹ دیا، تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کہی. انہوں نے کہا کہ جی یہ ہوا کہ ہمارے ملک نے یہ سوچا کہ اسرائیل ہمارا دوست ہے، جب سے اسرائیل بنا ہے ہماری دوستی ہے، تو ہم نے اس پرنسپل کو اہمیت دی، لہٰذا ہم نے سیز فائر کے خلاف ووٹ کیا. تو میں نے کہا چلو تم نے ایک اصول تو لے ڈاؤن کیا نا، مگر میں تم کو مثال دیتا ہوں کہ اگر میرا بچہ کوئی غلط کام کرے، خدا نہ خواستہ کسی کو قتل کر دے اور مزید قتل کرنے کا امکان ہو، تو میرا فرض کیا بنتا ہے کہ کیونکہ وہ میرا بچہ ہے یا میرا دوست ہے تو میں اس کو کہوں کہ ٹھیک ہے بچہ میں پروٹیکٹ کرتا ہوں، جن کو مارنا ہے جلدی سے کچھ مار لو. یا میرا فرض یہ بنتا ہے کہ میرا دوست ہے تو میں اس کو رہنمائی کروں کہ نہیں بیٹا ایسا نہ کرو. تو یہ آرگومنٹ میری سمجھ آپ اس بیک گراؤنڈ سے بھی لے آئیں کہ جی حماس نے حملہ کیا، معصوم جانیں اسرائیل میں گئیں، تو میں تو معصوم جانوں کے قتل کے خلاف ویسے ہی ہوں، میرا پلیٹ فارم ہی یہی ہے کہ معصوم مگر اس ایشو کو ریزالو کرو. کیمپ ڈیوڈ اکارڈ ہوا، اوسلو اکارڈز ہوئے، یہ طے کر لیا اسرائیل نے کہ جی ہم نے نہیں ان پر عمل کرنا، 2 اسٹیٹ سولوشن ہم نے نہیں کرنا. تو لہٰذا میں اب آپ کے نئے چیلنجز کیا ہیں، ایک تو یہ چیلنج یہاں تک آ گیا، نئے چیلنجز یہ ہیں کہ میں کافی عرصے سے اس پر گفتگو کر رہا ہوں. The first time I was alarmed by the possibility of AI being a major threat to humankind was after I read Yuval Harari, after I read Stephen Hawking, after I read Eric Bostrom جس نے سپر انٹیلیجنس لکھا. 6-7 سال ہو گئے دنیا کو تو ابھی ہوش آنا شروع ہوا، میں پریشان جب سے تھا کہ دس از اے میجر تھریٹ اینڈ اٹ از گڈ کہ سم نیشنز ہیو گاٹن ٹوگیدر کہ اے آئی کو کچھ مینیج کر لیا جائے. مگر اے آئی ایسی چیز ہے، پہلے تو یہ تھا کہ ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کو مینیج کیا جائے. اچھا وہ اتنا آسان نہیں تھا کہ پرائیویٹ ہینڈز میں آسانی سے آ جائے. یہ اے آئی جو ہے یہ پرائیویٹ ہینڈز میں کین کم لائک دس. And if some of you are interested in looking at the potential of AI and how to manage them and how difficult it is, to read Eric Bostrom's super intelligence. It is so difficult. But governments have come together, which is good to start thinking of it. What I am saying is the possibility of nuclear bombs being manufactured privately was far, far remote compared to the AI bomb being released privately. اتنا آپ سمجھ لیں کہ اس سے بے انتہا خطرہ ہے اور اس کے متعلق کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو دیر از دا نیڈ. پھر انوائرمنٹ ایک بہت بڑی نیڈ ہے کہ انوائرمنٹ کے اعتبار سے ہیومن کوآپریشن کی ضرورت ہے، ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن آن واٹ گراؤنڈز؟ آن ریئل اسٹیٹ، آن پراپرٹی. یعنی اگر گلوبل آرڈر کا پش جمہوریت تھا تو وہ بھی مجھے نظر نہیں آتا. اگر گلوبل آرڈر کا پش فری ٹریڈ تھا تو وہ بھی جب تک نیو ورلڈ آرڈر جو تھا، جب تک اس کی مرضی کے اس کی آسانیاں اور اس کا پلڑا بھاری تھا تو وہ نیو فری ٹریڈ تھی. اب وہ فری ٹریڈ کو بھی ویسٹڈ انٹرسٹ کے ساتھ کنٹرول کیا جا رہا ہے. پھر مختلف الائنسز بن رہے ہیں لائک اے کیلیڈوسکوپ. وہ جو کھلونا ہوتا تھا ہم دیکھتے تھے نا، ایوری ڈے یو ٹرن تو ڈفرینٹ الائنس بنا ہوا ہوتا تھا. وہی انڈیا جو اس پیلسٹینینس کے رائٹس پر بڑی بات کرتا تھا، اس نے چھوڑا، اس نے ڈمپ کیا، اس نے کہا یہاں تو کوئی فائدہ نہیں ہے، بچہ کہیں اور چل، وہ کہیں اور جا کر بیٹھ گیا. تو دس از واٹ از ہیپننگ. تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ ایک تو انوائرمنٹ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، یعنی جس کے اوپر انوائرمنٹ بہت بڑا چیلنج ہے، ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ بہت بڑا چیلنج ہے. تھامس پیکیٹی کی کیپٹل اور دوسری کتابیں اگر آپ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ، ایلیٹ کے پاس ساری ویلتھ بلینئرز کے پاس آتی جا رہی. مجھے ایگزیکٹ فگر یاد نہیں مگر 10 یا 50 بلینئرز اور 99% of the wealth of the world. I don't know how it is fair. It is for you to determine and you to think how much profit, not percentage of profit on every good, but how much wealth accumulation is fair. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام کے اندر wealth accumulation was anathema. صدر مملکت اسلام آباد میں مارگلا ڈائلاگ سے خطاب کر رہے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.